अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्लास 6 के तलबा व तालिबात, इस्लामियात के आपके अब तक 5 लेसन जा चुके हैं। 5 मैं काउंट करके बताती हूँ आपके कितने जा चुके। 1 2 3 4 5, हाँ 5 लेसन जा चुके हैं। आज ये छठा लेसन है आपका सदाकत। सबक का नाम है सदाकत और ये आपके किताब में पेज नंबर 39 पर है। सदाकत मालूम होगा आपका इसका मतलब, सदाकत का मतलब सच्चाई। तो देखिए मैं सबक पढ़कर सुना रही हूँ, समझाती जाऊंगी। सदाकत के सबसे पहले मानी व मफहूम है। सदाकत से मुराद सच्चाई और दयानतदारी है। ज़िंदगी के तमाम मामलात में जज्बे सादिक के मुताबिक अमल करना ही सदाकत है, यानी कौल व फ़ेल और अमल की दुरुस्ती का नाम सदाकत है। सादिक वो शख्स है जो अपनी गुफ्तगू में सच्चाई से काम ले, गलत बयानी न करे और अपने मामलात ईमानदारी से निपटाए। अंबिया इकराम का वस्फ। सदाकत बहुत बड़ी खूबी है अंबिया इकराम की। तो देखें तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम की पूरी ज़िंदगी सदाकत का अमली नमूना थी। वो अपनी गुफ्तगू में सादिक और अपने अमल में दयानतदार थे। इनके कौल व फ़ेल में तज़ाद न था। वो अपनी इन्हीं खूबियों की वजह से अपने तबलीग मिशन में कामयाब हुए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेइज्जत से कबल भी सादिक कहलाए जाते थे। लोग उनकी हर बात तस्दीक के बगैर सही मानने को तैयार हो जाते। अबू जहल जैसा बदतरीन दुश्मन भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सदाकत का कायल था। वो कहा करता था, ए मोहम्मद, हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं झुटलाते। जो पैगाम आप लेकर आए हैं उसको हम सही समझते हैं। इसका जिक्र अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया, फ़इन्नहुम ला युकज़्ज़िबूनका वलकिन्न ज़ालिमीना बिआयातिल्लाहि यजहदून। ये तुम्हारी तकज़ीब नहीं करते बल्कि ज़ालिम अल्लाह ताला की आयतों से इनकार करते हैं। सदाकत की अहमियत और फजीलत। सदाकत तमाम अखलाकी खूबियों की बुनियाद है और मोमिन की अव्वलीन शनाख्त है। ये नेकी का रास्ता है और बुराइयों से निजात दिलाने वाली है। एक शख्स नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और कहने लगा, ए अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझ में 4 बुरी खसलतें हैं। पहली ये कि मैं बदकार हूँ, दूसरी ये कि चोरी करता हूँ, तीसरी ये कि शराब पीता हूँ, चौथी ये कि मैं बहुत झूठ बोलता हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम झूठ ना बोलने का वादा कर सकते हो? उसने वादा कर लिया। रात जब शराब पीने लगा तो ख्याल आया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूछेंगे तो क्या जवाब दूंगा। चुनाचे उसने शराब नहीं पी। चोरी और बदकारी का ख्याल आया तो सोचने लगा कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पूछने पर झूठ नहीं बोल सकूंगा। इस तरह उसने आहिस्ता आहिस्ता तमाम बुराइयां छोड़ दी। तो देखें, झूठ से इंसान अगर बच जाए तो बहुत सारी बुराइयों से भी बच सकता है। ठीक है, आगे देखें, मामलात में दुरुस्ती आदमी के लिए राहत और आसानी का दरवाज़ा खोल देती है। ऐसे शख्स का एतबार किया जाता है, वो माशरे में कद्र व मंजिलत की निगाह से देखा जाता है। सदाकत मोमिन होने की अलामत है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 2 बातें ऐसी हैं जो मोमिन के अंदर किसी सूरत जमा नहीं हो सकती। पहली खयानत और दूसरी झूठ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मजीद फरमाया, झूठ बोलना किसी हाल में जायज़ नहीं, ना तो संजीदगी के साथ और ना ही मजाक के तौर पर। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने झूठी गवाही और झूठी तारीफ की भी मजम्मत फरमाई। बस हमें जायज़ा लेना चाहिए कि हम अपनी गुफ्तगू और अपने अमल में कितने सादिक हैं और हम सच्चाई पर कितना साबित कदम रहने वाले हैं। तो ये देखें, रास्तबाजी कह लें, सदाकत और सच्चाई कह लें, दयानतदारी कह लें, ये सब एक ही मानी और मफहूम है कि हमें किसी भी कीमत पर झूठ नहीं बोलना चाहिए। और ये मोमिन की अलामत ख़ास है कि वो किसी सूरत में झूठ नहीं बोलता।
اور ہمارے پیارے نبی نے کیا فرمایا ہے؟ مذمت کی ہے کہ نہ مذاق میں جھوٹ بولو، نہ مطلب ہنسانے کے لیے جھوٹ بولو، اور نہ جھوٹی گواہی دو، نہ جھوٹے خواب بیان کرو، نہ جھوٹی تعریف کرو۔ تو ہمیں ان سب باتوں کا خیال رکھنا چاہیے۔ اب میں آپ کو اس کا ہوم ورک دیتی ہوں، امید ہے کہ یہ آپ کی سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ کلاس 7 صداقت کا سبق میں نے آپ کو پڑھایا اور سمجھایا ہے، تو اب اس کا ہوم ورک دیکھ لیجیے۔ کلاس 7 ہی کلاس 6 صداقت کے اس سبق میں سوال نمبر 1 ہے، صداقت انبیاء اکرام کا وصف ہے، واضح کیجیے۔ وصف یعنی خوبی۔ تو یہ جواب اس کا لکھا ہے، تمام انبیاء اکرام کی پوری زندگی صداقت کی مثال ہے، وہ اپنی گفتگو اور عمل میں دیانتدار تھے، کسی نبی کے قول و فعل میں کبھی کوئی تضاد نہ تھا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی صادق کے لقب سے پکارے جاتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بدترین دشمن بھی تصدیق کے بغیر ہر بات مانتے تھے۔ ابو جہل کہا کرتا تھا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہم آپ کو نہیں جھٹلاتے، جو پیغام آپ لے کر آئے ہیں ہم اسے صحیح نہیں سمجھتے۔ سوال نمبر 2، صداقت کی بدولت انسان خوبیوں کا مجموعہ کیسے بن جاتا ہے؟ تو یہ ایک واقعے کی مثال دے کر ہم سمجھاتے ہیں، جو آپ کی کتاب میں ابھی پڑھا ہے۔ وہ یہ ہے کہ صداقت تمام خوبیوں کی بنیاد ہے۔ ایک شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہنے لگا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، مجھ میں 4 بری عادتیں ہیں۔ پہلی یہ کہ میں بدکار ہوں، دوسری یہ کہ چوری کرتا ہوں، تیسری شراب پیتا ہوں، اور چوتھی یہ کہ جھوٹ بولتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا تم جھوٹ نہ بولنے کا وعدہ کر سکتے ہو؟ اس نے وعدہ کر لیا۔ رات جب شراب پینے لگا تو خیال آیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پوچھیں گے تو کیا جواب دوں گا؟ تو چنانچہ شراب چھوڑ دی۔ چوری اور بدکاری کا خیال آیا تو سوچنے لگا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پوچھیں گے تو میں جھوٹ نہیں بول سکوں گا۔ اس طرح اس نے آہستہ آہستہ تمام برائیاں چھوڑ دی۔ تو اس واقعے سے معلوم ہوا کہ صداقت کی بدولت انسان خوبیوں کا مجموعہ بن سکتا ہے۔ اگلا سوال دیکھیے، سوال نمبر 3، صداقت مومن کی پہچان ہے، اس کے متعلق کوئی حدیث لکھیے۔ یہ چھوٹا سا مطلب ایک سوال ہے، تو آپ اس سلسلے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 2 باتیں ایسی ہیں جو مومن کے اندر کسی صورت جمع نہیں ہو سکتی۔ پہلی خیانت، دوسری جھوٹ۔ تو کسی صورت، یہاں پہ آئے گا کسی صورت، ٹھیک ہے؟ تو یہ ہو گیا تیسرے سوال کا جواب۔ اگلا سوال ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کن باتوں میں جھوٹ کی مذمت فرمائی؟ جواب ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جھوٹی گواہی، جھوٹی تعریف، جھوٹے خواب، مذاق میں جھوٹ اور ہنسانے کے لیے بھی جھوٹ بولنے کی مذمت فرمائی ہے۔ یہ 4 سوالوں کے جواب ہو گئے ہیں۔ اب آپ آگے اچھی طرح دیکھ لیں یہ چوتھے سوال کا بھی جواب۔ اب یہ خالی جگہیں مناسب الفاظ چن کر پر کیجیے۔ تو نمبر 1، صداقت کا مطلب ڈیش ہے، سچائی۔ نمبر 2، ڈیش جیسا دشمن بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صداقت کا قائل تھا، ابو جہل۔ نمبر 3، مومن کے اندر 2 خصلتیں جمع نہیں ہو سکتی، ایک خیانت، دوسری جھوٹ۔ نمبر 4، قول و فعل کی درستی کا نام ڈیش ہے، صداقت ہے۔ نمبر 5، معاملات کی درستی آدمی کے لیے راحت اور ڈیش کا دروازہ کھولتی ہے، آسانی۔ یہ ہے اس لیسن کا کمپلیٹ کام۔